अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन काम, सदर आरिफ अलवी वाला कारतूस जो है वो इस वक्त चल चुका है। अब सदर आरिफ अलवी की जानिब से कौन सा चंद चढ़ाया गया है ये भी आपके सामने रखेंगे। और दूसरी जानिब इस वक्त मुल्क की सबसे बड़ी अहम बड़ी शख्सियत जो है वो इस वक्त बड़े ख़तरे में है, और यूं कह लें कि एक बड़ी शख्सियत की छुट्टी होने जा रही है। और ये एक बड़े लेवल की क्या गेम इस वक्त डल चुकी है, ये भी तफसीलात आपके सामने रखनी है। और दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ वालों की आज एक और हिकमत अमली, तहरीक इंसाफ वालों ने अपनी अलग से जो है वो असम्बली बना ली है, अलग से जो अपना वज़ीर आला चुनने जा रहे हैं। ये क्या मामला है, ये तफसीलात भी आपके सामने रखनी है। और दूसरी जानिब मरीम नवाज़ की एक हरकत उनको जो है वो ले डूबी है, उनकी पूरी पर्सनालिटी, पूरा जो उन्होंने अपना एक रख रखाव इतने दिनों से बनाने की कोशिश कर रही थी, और वज़ीर आला बनते ही वो धड़म से जो है वो तमाम चीज़ें जागिरी हैं। और इसके साथ साथ एक और नाज़रीन काम, हमारे जो साफ़ी एंकर इमरान रियाज हैं उनके साथ जेल के अंदर, आपको पता है कैंप जेल के अंदर मौजूद हैं, बड़ी अनहोनी हुई है उनके हवाले से। जेल के अंदर से बहुत बड़ी और बुरी खबर है, वो भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नाज़रीन काम, सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि जो तहरीक इंसाफ वाले, आपको पता है कि आज जब वोटिंग हो रही थी, इंतखाबी अमल चल रहा था सीएम के लिए, तो उस वक्त उन्होंने बाइकआउट किया और बाहर जाकर के एहतजाज जो है वो किया। और ये आपको पता है कि पूरा प्रोसेस जो है वो एक डील और अमल के तहत जो है वो कहा जा रहा है, किया जा रहा है, और ये किसी से हिदायत भी ली जा रही थी जिसके कहने के ऊपर ये मरीम नवाज़ का रास्ता साफ किया गया। अब एक और अजीब हरकत सामने आई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों की, और ये कह लें कि गैर आइनी और गैर कानूनी हरकत है। वो किस तरह कि आपको पता है कि जब हमजा शहबाज को इन्होंने एक होटल में जो है वो कोई इजलास बुलाया था, और इस हवाले से उनके ऊपर बड़ी तनकीद की गई थी कि जनाब ये होटल के वज़ीर आला हैं, तो आज शौकत बसरा की क़यादत में जनाब वो जो जितने भी सूबाई असम्बली के अरकान हैं उनको तमाम लोगों को बुलाया गया, और उनको तमाम लोगों को बुला करके जो वहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, और वहाँ पे उन्होंने कहा कि जनाब ये फार्म 45 के मुताबिक जीते हुए हैं। और वहाँ पे उन फार्म 45 के मुताबिक जो जीते हुए अरकान हैं उन तमाम से जो है वो हलफ उठाया गया, हलफ लिया गया बाकायदा, जिस तरह असम्बली के अंदर जो मेम्बरान जो हैं वो हलफ लेते हैं। और उसके बाद नाज़रीन काम, अब जो है वो इसके बाद वो कहते हैं कि हम बाकायदा इसका यानी कि असम्बली का इजलास बुलाएंगे, अलग से जो है वो असम्बली का जो है वो इजलास बुलाएंगे। अब कहाँ बुलाएंगे, किस तरह बुलाएंगे, या किस आइन के तहत ये अलग से हलफ ले रहे हैं, ये समझ नहीं आ रही। यानी कि अगर इनके आपको पता है कि ये गैर आइनी और गैर कानूनी काम है, ये नो डाउट कि वो धांधली हुई है, फार्म 45 के मुताबिक ये लोग जीते हुए हैं, लेकिन इस तरह ये ना तो असम्बली का इजलास बुला सकते हैं, ना तो ये सीएम इलेक्ट कर सकते हैं, ना ये अलग से कोई असम्बली चला सकते हैं। तो ये हरकत मुझे समझ नहीं आई। और जबकि दूसरी जानिब इनको ये तमाम चीज़ें जो असम्बली के अंदर, पंजाब असम्बली के अंदर जो है वो करनी चाहिए थी, वहाँ पे इन्होंने नहीं की। तो ये आज एक नई खबर जो है वो सामने आई। दूसरी जानिब नाज़रीन काम, जो सदर आरिफ अलवी वाला कारतूस है वो ज़रा सुन लीजिएगा कि सदर आरिफ अलवी को आपको पता है कि 29 फरवरी यानी कि जुमेरात के रोज़ जो है वो इजलास कौमी असम्बली का बुलाना है, और इसके लिए समरी उनको भेजी गई थी। तो सदर आरिफ अलवी ने नाज़रीन काम वो समरी जो है वो उसको मुस्तरद कर दिया है। और अब आपको पता है कि सदर आरिफ अलवी का मुतालबा यही था कि जो ऐवान है उसको मुकम्मल किया जाए, और जो मखसूस नशिस्तें हैं जब तक उनका ऐलान नहीं होता तब तक जो है वो आप इजलास जो है वो नहीं बुला सकते। तो उन्होंने इस समरी के ऊपर जो है वो साइन किए बगैर ही समरी जो है वो वापस भेज दी। अब इस हवाले से ये सदर आरिफ अलवी वाला तो कारतूस चल गया, लेकिन उसके बाद जो है वो एक हंगामी तौर के ऊपर जो है वो मुख्तलिफ वकला के साथ और उनके साथ उनका मशावरत के बाद जो है वो स्पीकर कौमी असम्बली जो राजा परवेज़ अशरफ साहब हैं, उन्होंने अब जो है ये इजलास तलब कर लिया। यानी कि इजलास सदर आरिफ अलवी की समरी मुस्तरद करने के बावजूद जो है वो अब जो है वो आइन के आर्टिकल 91 की शिक 2 के तहत जो है वो तलब कर लिया गया, यानी कि इजलास बुला लिया गया है। अब नाज़रीन काम,
اگلی خبر لے لیجیے گا مریم نواز والی. آج وہ ویڈیو وائرل ہو رہی ہے جہاں پہ جب سی ایم الیکٹ کیا گیا مریم نواز کو اور مبارکباد دی جا رہی تھی تو اس وقت جو ہے وہ جب عظمیٰ کاردار جو ان کو مبارکباد دیتی ہیں اور ان کے جب گلے ملتی ہیں تو ان کا ہاتھ وہ جھٹک دیتی ہیں, ہاتھ پیچھے کر دیتی ہیں. تو یہ بہت زیادہ ویڈیو وائرل ہو رہی ہے, اس کے اوپر بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے کیونکہ یہ خواتین کے حقوق, خواتین کا تحفظ, خواتین کو ہراساں اور خواتین کہ یعنی کہ اس کو اہمیت دینے کے حوالے سے بہت زیادہ جو ہے وہ کہا جا رہا ہے. بہت ان کا خواتین کا یعنی کہ ایک بڑا نعرہ ان کے اندر بلند ہے, لیکن وہاں پہ انہوں نے اس کو کیا عزت دی, اس کا جو ہے وہ ہاتھ جھٹک دیا. اور اس سے وہ ان کی پوری جو وہ ایک امیج بلڈنگ پہ لگی ہوئی تھی کہ خواتین, تو وہ تمام چیزیں جو ہے وہ دھڑم سے جا گری اور بہت زیادہ تنقید کی جا رہی ہے. ایک اور بڑی چیز سامنے آئی کہ جو عظمیٰ بخاری صاحبہ ہیں ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ جناب یہ جو ہماری جو سی ایم ہیں انہوں نے کہا یہ ہماری ریڈ لائن ہے, یعنی کہ مریم نواز, اور ان کی کوئی بے عزتی برداشت نہیں کی جائے گی ٹک ٹاک کے اوپر, یوٹیوب کے اوپر, یہ اس کے اوپر, اور یہ ہماری میڈم سی ایم جو ہے ہماری ریڈ لائن ہے. اب جب عمران خان کی باری تھی, جب عمران خان کے محبت کرنے والے, چاہنے والے عمران خان کو اپنی ریڈ لائن قرار دیتے تھے تو یہ اس وقت مذاق بناتے تھے, تنقید کرتے تھے, اور آج جناب مریم نواز ان کی ریڈ لائن ہو گئی ہے. تو یہ بھی ایک بڑی چیز گردش کر رہی ہے. اس کے بعد ناظرین کرام خبر لے لیں, اس کے بعد پھر میں آتا ہوں کہ جو سب سے بڑی شخصیت والا جو معاملہ ہے اینکر عمران ریاض کے حوالے سے. آپ کو پتہ ہے کہ ان کے جو وکیل ہیں اظہر صدیق صاحب, انہوں نے ملاقات کی ہے جیل کے اندر, کیمپ جیل میں, اور ملاقات کرنے کے بعد انہوں نے ٹویٹ کیا ہے اور انہوں نے کہا کہ عمران ریاض سے ابھی ملاقات کیمپ جیل میں ہوئی اور ان کو قید تنہائی میں رکھا گیا ہے, اور قید تنہائی کے اندر جو ہے وہ ذہنی تشدد جو ہے وہ ان کے اوپر جاری ہے. اور ذہنی تشدد یا مینٹل ٹارچر جو ہے وہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ کتنا خطرناک ہوتا ہے یا کس قدر جو ہے وہ بندہ اذیت سے گزرتا ہے. اور سب سے بڑا ٹارچر وہ ذہنی ٹارچر ہے, ذہنی طور پہ جو ہے وہ, نفسیاتی طور پہ جو ہے وہ ٹارچر سب سے زیادہ جو کہہ لیں خطرناک ٹارچر ہوتا ہے. تو یہ آج انہوں نے خبر بریک کی کہ ان کے یعنی کہ وہاں پہ ان کو جو ہے وہ اچھا ٹریٹ ان کے ساتھ نہیں کیا جاتا. حالانکہ جیل کے اندر اس طرح کی چیزیں نہیں ہوتی, یہ تھانے کی حد تک ہوتی ہیں. جب جوڈیشل بندہ ہو جاتا ہے تو وہاں پہ اس طرح کی جو سختیاں ہوتی ہیں جیل کے اندر, وہ سہولیات والا معاملہ الگ ہے, یعنی کہ باقاعدہ طور کے اوپر جو ہے وہ جیل کے اندر جو ہے وہ کوئی اس طرح کا برتاؤ نہیں کیا جاتا. اب آتے ہیں ناظرین کرام جو بڑی خبر ہے, یہ جو بڑی شخصیت بڑے خطرے کے اندر ہے, اور یہ میں آپ کو ہنٹ دے دوں گا کیونکہ اس وقت اس کو جو نعیم صاحب ہیں ARY کے جو انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں, انہوں نے یہ خبر بریک کی ہے کہ پاکستان کی سب سے بڑی شخصیت کے خلاف جو ہے تحریری شکایت درج ہو چکی ہے. اب انہوں نے بھی کلیئر کیا, میں بھی کلیئر کر دیتا ہوں کہ یہ فوج کے ریلیٹڈ نہیں ہے, فوج یا سیکورٹی اداروں میں جو ہے وہ بڑی شخصیت نہیں ہے, یعنی کہ آرمی چیف یا جو فوج کے حوالے سے کوئی شخص جو ہے وہ نہ لے لیجیے گا. یہ اب بڑی شخصیت, اس کا سیاست کے ساتھ بڑا رول ہے. اور میں آپ کو ہنٹ دے دیتا ہوں, اچھا مبینہ طور کے اوپر جو ہے چلیں میں یہ بات کر لیتا ہوں, انہوں نے تو یہ بات نہیں کی کہ جسٹس قاضی فائد عیسیٰ کے حوالے سے یہ سپریم جوڈیشل کونسل میں ہو سکتا ہے کہ شکایت درج جو ہے وہ ان کے خلاف ہوگی. اور یہ ایک بہت بڑا معاملہ, اگر یہ ٹیک اپ ہو جاتا ہے تو قاضی فائد عیسیٰ صاحب اس وقت بہت بڑے خطرے میں. مبینہ طور کے اوپر بات کر رہا ہوں کہ انہوں نے یہ بات نہیں کی, لیکن جب بڑی شخصیت کی بات کی جاتی ہے, آرمی چیف اور باقی اس وقت جو ہے وہ انوار الحق کاکڑ بھی بڑی شخصیت نہیں ہے, جبکہ یہ تحریری شکایت درج ہو چکی ہے. آرمی چیف بھی اس میں نہیں ہے, سیکورٹی اداروں یا ISI اس میں بھی نہیں ہے. تو اس کے بعد باقی بچتے ہیں سب سے بڑی شخصیت ملک کی قاضی فائد عیسیٰ صاحب. تو یہ میرا تجزیہ ہے, اور وہ جناب جو ہے وہ اس حوالے سے جو ہے وہ ان کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں کہا جا رہا ہے کہ شکایت درج ہو گئی ہے. تو اب وہ مزید جو ہے وہ خطرے میں. اب دیکھیں اس کے اوپر جو بھی چیزیں آئیں گی وہ بھی آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.